SCO समिट में शिरकत के लिए मेहमान वफूद पाकिस्तान आ गए। चीन के बाद किर्गिस्तान और ताजिकिस्तान के वज़ीर आज़म की आमद। बेलारूस, किर्गिज़ और ताजिक वज़ीर आज़म भी पाकिस्तान पहुंच गए। वज़ीर आज़म कज़किस्तान का भी पाकिस्तान आमद पर पुरतपाक इस्तकबाल। तुर्कमानिस्तान काबीना के डिप्टी चेयरमैन भी SCO समिट में शिरकत के लिए पहुंच गए। रूस का बड़ा वफ्द कुछ देर में इस्लामाबाद पहुंचेगा। रूसी वफ्द वज़ीर आज़म, डिप्टी वज़ीर आज़म समेत 300 अफराद पर मुश्तमिल। रूसी वफ्द में मीडिया और TV चैनल्स के 58 अफराद शामिल। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, सदर ममलकत आसिफ ज़रदारी से मुलाकातें होंगी। रूस और पाकिस्तान के दरमियान दो तरफा ताल्लुकात समेत मुख्तलिफ उमूर पर तबादला ख्याल किया जाएगा। SCO इजलास में 8 ममालिक के वज़ीर आज़म शरीक होंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से ताजिकिस्तान के वज़ीर आज़म काहिर रसूलज़ादा की मुलाकात। वज़ीर आज़म ने कहा कि पाकिस्तान और ताजिकिस्तान के दरमियान दोस्ती और ताउन का पायदार रिश्ता है। दोनों ममालिक के दरमियान तिजारत, सरमायाकारी, तवानाई समेत तमाम शोबों में ताउन मजबूत करने की ज़रूरत है। वज़ीर आज़म से बेलारूसी हम मनसब की भी मुलाकात। दो तरफा ताउन बढ़ाने के आज़म का इयादा किया गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आज मौजूद मेहमानों को अशाइया देंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कन्वेंशन सेंटर में तमाम मौजूद मेहमानों का इस्तकबाल करेंगे। SCO इजलास में शिरकत के लिए आए तमाम ममालिक के सरबराहान और नुमाइंदा वफूद का ग्रुप फोटो होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ SCO समिट से इफ्तिताही खिताब करेंगे। मईशत, तिजारत, माहौलियात और समाजी और सकाफती रवाबित के शोबों में जारी ताउन पर तबादला ख्याल किया जाएगा। इजलास के अख्तिताम पर मुश्तरका एलानिया भी जारी किया जाएगा। पाकिस्तान की इलाकाई सालमियत व खुद मुख्तारी की हिमायत जारी रखेंगे। पाकिस्तान और चीन अच्छे भाई, पड़ोसी, शिराकतदार और दोस्त हैं। चीनी वज़ीर आज़म ली चियांग की सदर ममलकत आसिफ ज़रदारी से मुलाकात में गुफ्तगू। कहा, सदर शी जिनपिंग की क़यादत में पाक चीन स्ट्रेटेजिक ताउन मज़ीद गहरा होता रहेगा। सदर ममलकत और चीनी वज़ीर आज़म की मुलाकात में पाक चीन ताउन, दो तरफा ताल्लुकात, CPEC और ख़ित्ते की सूरत हाल पर बातचीत। आसिफ ज़रदारी ने कहा, चीन के साथ ताल्लुकात पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी का अहम जुज़ है। चीनी मेहमान के लिए ज़ोहराने में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, वफाकी वज़रा और चेयरमैन सेनेट भी मौजूद रहे। चीनी सदर की स्पीकर कौमी असम्बली अय्याज सादिक और चेयरमैन सेनेट यूसुफ रज़ा गिलानी से भी मुलाकातें। बाहमी ताल्लुकात और पार्लिमानी रवाबित को मज़ीद मुस्तहकम करने पर इत्तेफाक। तिजारती ताल्लुकात को मज़ीद वुसअत दी जाएगी। स्पीकर अय्याज सादिक ने कहा, SCO इजलास से आलमी सतह पर पाकिस्तान का मुस्बत तासुर उजागर होगा। 27 साल बाद बड़े इवेंट की मेजबानी अहले वतन के लिए काबिले फख्र। शंघाई ताउन तंजीम के सरबराही इजलास के लिए इस्लामाबाद की दिल फरेब सजावट, रंग बिरंगे फूल, ग्रीन बेल्ट्स, फुटपाथ और बरकी कुमकुमे शहर की खूबसूरती बढ़ा रहे। सिक्योरिटी के भी फुल प्रूफ इंतजाम। इस्लामाबाद के लिए ट्रैफिक डायवर्जन प्लान भी जारी। हर किस्म की हैवी ट्रैफिक का दाखिला बंद। मेट्रो बस सर्विस भी मुअत्तल। GT रोड से पेशावर जाने वाले रवात चक्री रोड, चक्री इंटरचेंज, मोटरवे और टैक्सिला रोड इस्तेमाल करेंगे। रावलपिंडी से इस्लामाबाद जाने वाले सदर मरी रोड से 9th एवेन्यू इस्तेमाल करेंगे। कर्नल शेर खान शहीद रोड से फैजाबाद आने वाले मुसाफिर 9th एवेन्यू सिग्नल से स्टेडियम रोड इस्तेमाल करेंगे। SIFC की मुआवनत से पाकिस्तान और चीन की फूड कंपनियों के दरमियान मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत। ज़राअत और सनती शोबों में सरमाकारी और तरक्की की रफ्तार में इजाफा होगा। मुल्की मईशत को मुस्तहकम करने में मुआविन साबित होगा। मुआहदे का मकसद चलगोज़े और पिस्ते की प्रोसेसिंग, वैल्यू एडिशन और सालाना $100 मिलियन की बरामद है। पाकिस्तान की आलमी मंडियों तक रसाई और आलमी सतह पर मयारी खुश्क मेवजात की तलब पूरी हो सकेगी। आज मुखालिफत करने वाले माजी में आईनी अदालत की हिमायत करते रहे। आईनी अदालत के लिए मुखालिफत जाती पसंद और नापसंद की बुनियाद पर है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का एक्स पर पैगाम। कहा, हर इलेक्शन में अदालती इस्लाहात पीपल्स पार्टी के मंशूर में शामिल नहीं है। वफाकी आईनी अदालत का क़याम भी मंशूर का हिस्सा है। आईनी अदालत की सियासी मुखालिफत मौजूदा सियासी हालात की बुनियाद पर है। आईनी अदालत पर 2 दहाइयों से हमारी जमात का मौक़िफ़ एक ही रहा है। मेरी क़यादत में मुंतखब होने वाले तमाम नुमाइंदगान ने वफाकी आईनी अदालत के क़याम का मैंडेट दिया। हमारे मुसवदे के बगैर आइन साजी नहीं हो सकेगी। हुकूमती मुसवदे पर आइनी तरमीम तबाही का बायस बनती। सरबराह JUI मौलाना फजलुर रहमान का मीरपुर खास में तकरीब से खिताब।
کہا اگر آئین میں کوئی خیانت ہوئی تو ہم میدان میں آئیں گے. عوام آئین میں کھلواڑ کرنے والے حکمرانوں کو گربانوں سے پکڑ کر ایوانوں سے باہر نکالیں گے. آج وفاق میں ایک ایسی حکومت ہے جس کی اپنی کوئی اکثریت نہیں. اب ہم کسی کو ووٹ چوری کی اجازت نہیں دیں گے. ہمیں ایسی نام نہاد اسمبلیاں نہیں چاہیے. قومی اسمبلی اور سینٹ کے اجلاس 18 اکتوبر کو بلائے جانے کا امکان. ذرائع کے مطابق قومی اسمبلی کا اجلاس سپہر 3 بجے بلایا جا سکتا ہے. وزارت پارلیمانی امور نے 18 اکتوبر کو اجلاسوں کی سمری تیار کر لی. قومی اسمبلی اور سینٹ کے اجلاس میں اہم آئینی ترمیم لائی جائیں گی. ادھر پارلیمانی خصوصی کمیٹی کا اجلاس کل طلب کر لیا گیا. ذرائع کے مطابق پارلیمانی خصوصی کمیٹی ذیلی کمیٹی کے آئینی مسودے بارے تجاویز کا جائزہ لے گی. ذیلی کمیٹی کل اپنی سفارشات خصوصی کمیٹی کو پیش کرے گی. حکومت جو وعدہ کرتی ہے اس پر قائم نہیں رہتی. آپ کیسے ملک چلائیں گے؟ سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کا کراچی میں تقریب سے خطاب. کہا آئی پی پیز نے معیشت تباہ نہیں کی، معیشت نے آئی پی پیز کو تباہ کر دیا. آپ کہتے ہیں 411 ارب روپے بچ گئے. آپ کو 411 ارب روپے کے پیچھے 4000 ارب ادا کرنا پڑتے ہیں. پورا ملک ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا ہوا ہے کہ آئی پی پیز پاکستان کو کھا گئے. کامران غلام کی ٹیسٹ ڈیبیو پر شاندار سینچری. ڈیبیو پر سینچری بنانے والے 13ویں پاکستانی بن گئے. کامران غلام 118 رنز بنا کر آؤٹ. ان کی اننگز میں 1 چھکا اور 11 چوکے شامل. سائم ایوب نے نصف سینچری سکور کی. 77 رنز بنا کر کیچ آؤٹ ہوئے. پاکستان کی پہلی اننگز میں پہلی بیٹنگ. اوپنرز نے جلد آؤٹ ہونے کی روایت نہ بدلی. عبداللہ شفیق زاد اور شان مسعود 3 رنز بنا کر پویلین لوٹ گئے. 2 وکٹیں اسپنر جیک لیچ اور 1 میتھیو نے حاصل کی. دوسرے ٹیسٹ میچ کے پہلے روز پاکستان نے 5 وکٹوں پر 259 رنز بنا لیے. وزیر اعلیٰ پنجاب غیر قانونی ہاؤسنگ اسکیموں کے خلاف ان ایکشن. ڈی جی ایڈ اے سے غیر قانونی ہاؤسنگ اسکیموں کی تفصیلات 15 دن میں طلب کر لی. اجلاس میں غیر قانونی ہاؤسنگ اسکیموں پر پلاٹ فائل بیچنے کی پابندی کی تجویز پر غور. لاہور میں ٹرام وے پر بریفنگ لی. ٹرام کلمہ چوک، مین بولیوارڈ، حسین چوک، ایم اے عالم روڈ اور منی مارکیٹ سے گزرے گی. سندھ حکومت کا ساحلی بیلٹ میں ونڈ پاور منصوبہ لگانے کا فیصلہ. وزیر توانائی سندھ ناصر حسین شاہ حاجی علی حسن زرداری کی زیر صدارت اجلاس میں اہم فیصلے. ناصر شاہ کہتے ہیں ونڈ پاور منصوبے میں مقامی افراد کو بھرتی کیا جائے گا. حاجی علی حسن زرداری نے کہا کہ منصوبے سے مقامی افراد کو روزگار ملے گا. ٹھٹھا کے لوگوں کو زمینوں کا معاوضہ بھی دلائیں گے. انکم ٹیکس گوشوارے جمع کرانے کی آخری تاریخ میں 31 اکتوبر تک توسیع. ایف بی آر حکام کے مطابق تاریخ میں توسیع تاجر تنظیموں اور ٹیکس بار ایسوسی ایشنز کی درخواست پر کی گئی. تاریخ بڑھانے کی ایک وجہ بینکس کی چھٹیاں بھی تھیں. انکم ٹیکس آرڈیننس 2001 کے سیکشن اے 214 کے تحت تاریخ میں توسیع کی گئی. ایران کی تیل اور جوہری تنصیبات کو نشانہ نہیں بنائیں گے. ایرانی فوج کو ٹارگٹ کیا جائے گا. اسرائیلی وزیر اعظم نے امریکی صدر کو یقین دہانی کرا دی. امریکی میڈیا کا دعویٰ. نیتن یاہو نے جو بائیڈن کو ایران پر جوابی حملے کے منصوبوں سے آگاہ کیا. اسرائیلی وزیر اعظم نے ایسے حملے پر رضامندی ظاہر کی جس سے امریکی انتخابات پر اثر نہ پڑے. ایران اسرائیل کشیدگی کے باعث خام تیل کی قیمتیں 4% سے زیادہ گر گئیں. غیر ملکی میڈیا کے مطابق عالمی سطح پر اسرائیل اور ایران کے درمیان تنازع کے باعث سپلائی میں خلل پڑنے کے خطرات ہیں. تیل کی عالمی طلب میں کمی بھی متوقع ہے.